खुदा की कसम तुम्हें उठा के कहता हूं कि तुम्हारी खाल नहीं बचेगी, तुम्हारी खाल को तुम्हें तख्ता धार के ऊपर लटकना पड़ेगा। तुमने इस कौम की रगों से खून पिया है, तुमने इसकी हड्डियों से तुमने गोश्त निचोड़ा है, तुमने इस कौम के साथ ज्यादतियां की हैं, तुमने इस कौम का गासिब बनकर इस कौम का हक मारा है। तुम तख्ता धार पे चढ़ोगे, ये बात तुम याद रखना। तुम ये सोचते रहो कि हम हुकूमतें लेके उसके पीछे छुप जाएंगे, कब तक तुम छुपोगे? कब तक तुम ऐसा करोगे? एक वक्त आएगा, अल्लाह अल हक है, तुम्हें इस सारी चीजों का हिसाब देना पड़ेगा। तुम्हें इस जो कौम का तुमने गोश्त नोचा है, तुमने जो गरीबों की जान लूटी है, तुमने जो गरीबों को तबाह किया, मारा है, तुम उनके मरने के जिम्मेदार हो, तुम कातिल हो, बेईमान हो, तुमने लोगों को मारा है, तुम एक एक चीज का हिसाब दोगे इंशाल्लाह। तुम्हें बता देना चाहता हूं, जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है, खून फिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा। खाके सहरा पे जमे या कफे कातिल पे जमे, खाके सहरा पे जमे या कफे कातिल पे जमे, फर्क इंसाफ पे या पाए सलासिल पे जमे, तेगे बेदाद पे या लाशे बिस्मिल पे जमे। खून फिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा। जुल्म की बात ही क्या, जुल्म की औकात ही क्या, जुल्म तो जुल्म है आगाज से इंजाम तलक। खून फिर खून है, 100 शक्लें बदल सकता है, ऐसी शक्लें कि मिटाओ तो मिट न सके, ऐसे शोले कि बुझाओ तो बुझ न सके, ऐसे नारे कि दुबाओ तो दब न सके। और ये भी पैगाम देना चाहता हूं, तुमने ये जुल्म करने के बाद, ये जबर करने के बाद, यहाँ पे शेलिंग, आपने फायरिंग, आपने यहाँ पे लोगों को ऐसे लग रहा था जैसे फिलिस्तीन और कश्मीर की आवाम बाहर निकल आई है, जब आपने उनके ऊपर जुल्म किया और उनके खून को दबाना चाहा। तुमने जिस खून को मक्तल में दबाना चाहा, आज वो गलियों और बाजार में आ निकला है। ये बात याद रखना, आपका भी बड़ा अहम रोल था न्यूट्रल्स, आप भी इस ये जो साजिश थी इसको बचा सकते थे। अरशद शरीफ साहब ने तो सिर्फ ये कहा ना कि वो कौन था। मेरा भी एक मासूमाना सा सवाल है, मुझे ये पिछली बहुत दफ़ा कॉल्स आई आपके इंटरव्यूज़ में, जब मैंने बात की मुझे कॉल्स आई कि तुम फौज के खिलाफ तो नहीं बोलते। खुदा की कसम उठा के कहता हूँ, फौज मेरे ईमान का हिस्सा है, फौज पाकिस्तान की सालमियत का अहम जुज़ है। फौज ना हो हमारे मुल्क की सालमियत को खतरा हो जाएगा। और मैं ये भी यकीन से कहता हूँ, मेरा ईमान गवाही देता है कि ग़ज़वा-ए हिंद इंशाअल्लाह ये फौज लड़ेगी, इमाम मेहदी की नुसरत ये फौज करेगी, और हमारे ईसा अलैहिस्सलाम के साथ खड़े होकर दज्जाल के खिलाफ यही फौज लड़ेगी। लेकिन क्या हमारा ये हक नहीं है कि हम हर अदारे में छुपी हुई काली बेड़ों के ऊपर बात करें? अरशद शरीफ ने कहा वो कौन था। मैं पूछना चाहता हूं, थोड़ा पीछे जाना चाहिए। 47 से लेकर आज तक जो कुछ होता रहा, जनाब कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को जहर दिया गया, उनकी गाड़ी को खराब किया गया, वो कौन था? जो कायदे आज़म को मरने के बाद लियाकत अली खान को गोलियों से छलनी किया गया इस पाकिस्तान में, और जब वो छलनी हो गए उनको छलनी करने वाला कौन था? मेरा सवाल है कि यहाँ जब हमारी 71 की जंग लड़ी गई, 65 की जंग लड़ी गई, हमारे 90,000 फौजियों को यहाँ पे मवेशी और माल और बकरियों की तरह धकेल के इंडिया लेके चला गया, उसका जिम्मेदार कौन था? नशे में दूध वो कौन था जिसने हमारा मशरिकी पाकिस्तान लिख के इंडिया को दे दिया था? मैं पूछना चाहता हूं, जरा पीछे चले जाओ, मैं पूछना चाहता हूं कि इस पाकिस्तानी अवाम के हकूक पे डाका डालने वाला और इस पाकिस्तान के आइन को तोड़ने वाला वो कौन था जिसने जुल्फकार अली भुट्टो को तख्ता-ए-दार पे लटकाया? वो कौन था जिसने एक वक्त के वज़ीर आज़म को तख्ता-ए-दार पे लटकाया? मैं पूछना चाहता हूँ, मेरा हक है, मैं फौज से मोहब्बत करता हूँ, लेकिन मैं उससे भी मैं अरशद शरीफ साहब आपसे भी कहना चाहता हूँ, ज़रा ये सवाल भी कीजिएगा ना कि वो कौन था जिसने कई बार मुंतखब हुकूमतों को गिराया? वो कौन था जिसने जाके हमारे यहाँ पे 90,000 फौज जब हमारी गिरफ्तार हो गई, उसके बाद फिर इसने हुकूमत दी गई और हमारे मुंतखब वज़ीर आज़म को फिर उसने गिराया? वो कौन था जिसने मुस्लिम लीग नून को आगे लाया? वो कौन था जिसने नवाज शरीफ को यहाँ पे कायद बनाया? वो कौन था फिर कायद बनाने के बाद दोबारा उतारा? वो कौन था जिसने बेनज़ीर भुट्टो को तख्ता से उतारा? वो कौन था जिसने फिर दोबारा नवाज शरीफ को चढ़ाया? वो कौन था जिसने फिर नवाज शरीफ को उतारा? वो कौन था जिसने लाल
مسجد में माओं बहनों और बेटियों का खून बहाया। चिराग चेहरे गुलाब मौसम उदास लम्हों में खो गए। किरण ऋतु में जो जी रहे थे वो गुप अंधेरों में खो गए। उनको अंधेरों में ले जाने वाला कौन था? नवाब अकबर भुगटी को बलोचिस्तान में कत्ल करने वाला कौन था? बलोचिस्तान के अंदर आज़ादी की जो तहरीक चली, बलोचिस्तान को अलग मुल्क डिक्लेयर करने के लिए जो वो नौजवान बाहर निकले, वो किसकी कार्रवाइयों के नतीजे में हुए? वो अमेरिका के कहने के ऊपर डू मोर करने वाला कौन था? वो तालिबान के साथ अमेरिका के साथ मिलकर अफगानिस्तान में कार्रवाइयां करने वाला कौन था? जी सर, हाँ सर, ओके सर, गुड सर कहने वाला कौन था? वहां से आगे चलते आइए, ये 2008 में जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई, उसके बाद सैयद यूसुफ रिजा गिलानी को नीचे उतारने वाला कौन था? उसके बाद जब अगली हुकूमत आई, फिर नवाज शरीफ को उतारने वाला कौन था? फिर उसके बाद इमरान खान की हुकूमत आई तो अरशद शरीफ साहब आपने सवाल कर दिया। मैं पूछना चाहता हूँ, आज फिर तख्ते के ऊपर बिठाने वाला, आज फिर उस शाही खानदान को वापस लाने वाला कौन है? ये कौम जानना चाहती है। आपका भी काम है न्यूट्रल्स, अपनी इस जो अदारे हैं यहाँ से काली भेड़ बकरियां, ये जो बेड़े हैं, इनको निकालिए। खुदा की कसम आपने गज़वा हिंद लड़ना है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जंग लड़ने के बराबर है। हम आपके साथ लड़ेंगे, आपके साथ जाएंगे। लेकिन आज हालत ये हो चुकी है, मेरे कितने दोस्त आर्मी में हैं, वो कहते हैं हम घर में जाते हैं, हमें अपनी बेटियां बेटे पूछते हैं कि न्यूट्रल बाबा कैसे हैं आप, न्यूट्रल भाई कैसे हैं आप? आज इस जगह पे फौज को लेके आने वाला कौन है? मेरा दिल दुखता है जब हमारे पाकिस्तान की फौज के ऊपर कोई बात करता है। क्यों करे कोई फौज के ऊपर बात? 8 लाख गरीबों के बेटे खून दें, वो अपनी जानें दें, और चंद लोग, चंद काली भेड़ें इस अदारे को बदनाम कर दें। ये हमारे खून की कमाई है, हमारे पसीने की कमाई है। हमने अपने खून पसीना अपना बहाकर इस फौज का पेट भरा है ताकि ये दुश्मन के साथ लड़ सके। और ये फौज इस फौज के खुदा के लिए मैं हाथ जोड़ता हूँ कि आप इस फौज का इमेज बहाल कर लीजिए, आप इस फौज का इमेज बचा लीजिए। DGI SPR खड़े होके कहिए, खुदा के लिए नुमाइंदा मत बनिए। बैन भाई मुझे बताएं, आप यहाँ आए, लोगों का क्राउड देखा, बारिश थी, मौसम बहुत खराब था, लेकिन हज़ारों की तादाद में लोग यहाँ मौजूद थे। क्या समझते हैं क्यों लोग आए हैं बाहर? वालेकुम अस्सलाम हुसैन भाई, बहुत शुक्रिया मुझे आपने मौका दिया बात करने का। देखें जी, आज ये पहली दफ़ा नहीं है कि इमरान खान के साथ लोग निकल रहे हैं। इमरान खान के साथ ना सिर्फ ये जो आज आपको हज़ारों लोग नज़र आएँ, बल्कि लाखों करोड़ों, मैं तो ये कहूँगा कि पूरी 22 करोड़ आवाम जो है वो इमरान खान के पीछे खड़ी हुई है। और वो क्या चाहती है? वो आज़ादी चाहती है। वो ये चाहती है कि उसको पता है कि हम पढ़े लिखी आवाम हैं और हमारे ऊपर इस वक्त डाकू, चोर, डिसऑनेस्ट, स्लगिश, बेईमान किस्म के लोग हमारे ऊपर मुसल्लत हो गए। रात को सोते हैं, उनकी आंखों के सामने इनकी तस्वीर घूमती हैं, तो फिर वो बेकरार हो जाते हैं, कहते हैं कि यार हम उठें और यहाँ से उठ के इनके ख़िलाफ़ कुछ अलम बगावत बुलंद करें। ये कौम तो चाह रही है कुछ करने के लिए। मैं सलाम पेश कर रहा हूँ इमरान खान को, जो इस कौम के जज्बात को रोक के उसने रखा हुआ है। वरना जिस तरीक़ाकार से ये हालात जिस तरफ जा रहे हैं और जिस डटाई से, बेशर्मी और बेगैरती के साथ मीडिया के ऊपर आकर और पार्लियामेंट के फ्लोर के ऊपर खड़े होकर और जिस तरह के ये बयानात दे रहे हैं, उसके बावजूद कौम ने जो ये जब्त किया हुआ है और कौम जिस तरह निकल रही है, मैं तो समझता हूँ उससे भी ज़्यादा कौम को निकलना चाहिए। इससे भी ज़्यादा कौम के अंदर गम और गुस्सा भी होना चाहिए। ये हज़ारों नहीं, लाखों नहीं, ये करोड़ों आवाम निकलेगी और इंशाल्लाह वो वक्त दूर नहीं है कि जब ये सैलाब की सूरत में निकलेगी और इनको बहा के ले जाएगी। मेरा इंशाल्लाह इसके ऊपर पूरा ईमान और बिलीव है। मुझे बताएं, आने से पहले कह रहे थे महंगाई कम करेंगे, चीज़ें सस्ती करेंगे, महंगाई में काऊ मार्च किया, जब वज़ीर-ए-आज़म बन गए कहते मुझे कपड़े बेचने पड़े, बेच के आटा सस्ता कर दूंगा, चीज़ें सस्ती कर दूंगा। वो दावे किधर है? देखें जी, ये जो लोग हैं जो यहाँ पे हमारे ऊपर मुसल्लत हुए हैं, इनके दावे, इनके वादे ये कोई नए नहीं हैं, ये तो बहुत पुराने हैं। ये सबको पता है कि इनकी औकात क्या है। ये अपना आल खाल और माल बचाने के लिए आए हुए हैं। इनके अंदर ना इतनी हैसियत है, ना इनके अंदर कैपेसिटी है, ना कैपेबिलिटी है। ये कुछ भी नहीं कर सकते, सबको पता है। ये इस वक्त मांगे तांगे की हुकूमत है, दियारे गैर पे साम्राज्य के आगे हाथ फैला के खड़े होकर मांगी हुई हुकूमत है। ये साम्राज्य के आगे अपनी झोली फैलाकर भीख में मांगी हुई हुकूमत है। ऐ तायर लाहौती, उस रिस्क से मौत अच्छी जिस रिस्क से आती हो परवाज में कोताही। ये तो वो कौम है जी, ये तो वो क़यादत है जो इस वक्त मुसल्लत हुई हुई है। ये तो मांगे तांगे की हुकूमत है जो ग़ियार ने इनको प्लेट में रख के भीख में दी हुई है। इनके अंदर हैसियत कहाँ हो सकती है कुछ खुद करने की, खुददारी के साथ कोई फैसले करने की? इनकी हैसियत नहीं है कि कौम को बहरानों से बाहर निकाल के ले जाएं। ये हमारा कायद इमरान खान ही था जिसने कोरोना जैसी
ایسی حالت میں بھی اس قوم کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنے کی کوشش کی. یہ عمران خان ہی تھا جس نے 150 کے اوپر پیٹرول کو اور 178 کے اوپر ڈالر کو روک کے رکھا ہوا تھا. یہ عمران خان ہی تھا جو رشیا کے ساتھ معاہدہ کر رہا تھا, چین کے ساتھ دوستی کر رہا تھا, ایران سے تیل خریدنے کی بات کر رہا تھا. کیوں؟ اس لیے کہ میں اپنے غریب عوام کی فکر تھی, اسے فکر تھی کہ یہ پیسہ میں نے بچا کے صحت کارڈ کے اوپر دینا ہے, اسے فکر تھی کہ میں نے اب یہ پیسہ بچا کے عوام کے علاج معالجے کے لیے دینا ہے, ان کی روزی راشن کے لیے دینا ہے, ان کے احساس پروگرام کے لیے دینا ہے. انہوں نے آتے ہی لنگر خانے بھی ختم کیے, احساس پروگرام بھی ختم کیا, انہوں نے آتے ہی صحت بھی غریبوں سے چھین لی. وہ سارا کچھ چھین کر اپنی آل کے اوپر, اپنے مال کے اوپر اور اپنی کھال بچانے کے لیے لگے ہوئے. لیکن قوم کو یہ بات پتہ ہے کہ یہ قوم کو بحرانوں سے نکالنے کے لیے نہیں آئے تھے. میں یہ بات بڑے واشگاف الفاظ میں کہنا چاہ رہا ہوں, جیسے خرم دستگیر کے منہ سے اللہ نے سچ اگلوایا. سچ کی طاقت یہ ہوتی ہے, سچ کا حسن ہی یہ ہوتا ہے کہ یہ نکل آیا کرتا ہے. اور جب خرم دستگیر کے منہ سے یہ الفاظ نکلے کہ یہ حکومت ہم نے اپنی ذات کے لیے لی ہے, کیسز سے بچنے کے لیے لی ہے, خدا کی قسم میں تمہیں یہ بات کہنا چاہتا ہوں خرم دستگیر, میں تمہیں بات کہنا چاہتا ہوں اور تمہیں بتلا دینا چاہتا ہوں رانا ثناء اللہ, میں تمہیں بتلا دینا چاہتا ہوں نواز شریف زرداری اور یہ مولانا ڈیزل, تمام لوگوں کو میں یہ بات بتلا دینا چاہتا ہوں. خدا کی قسم تمہیں اٹھا کے کہتا ہوں کہ تمہاری کھال نہیں بچے گی. تمہاری کھال کو تمہیں تختہ دھار کے اوپر لٹکنا پڑے گا. تم نے اس قوم کی رگوں سے خون پیا ہے, تم نے اس کی ہڈیوں سے تم نے گوشت نچوڑا ہے, تم نے اس قوم کے ساتھ زیادتیاں کی ہیں, تم نے اس قوم کا غاصب, تم نے غاصب بن کر اس قوم کا حق مارا ہے. تم تختہ دھار پہ چڑھو گے, یہ بات تم یاد رکھنا. تم یہ سوچتے رہو کہ ہم حکومتیں لے کے اس کے پیچھے چھپ جائیں گے. کب تک تم چھپو گے؟ کب تک تم ایسا کرو گے؟ ایک وقت آئے گا, اللہ الحق ہے, تمہیں اس ساری چیزوں کا حساب دینا پڑے گا. تمہیں اس جو قوم کا تم نے گوشت نوچا ہے, تم نے جو غریبوں کی جان لوٹی ہے, تم نے جو غریبوں کو تباہ کیا, مارا ہے, تم ان کے مرنے کے ذمہ دار ہو. تم قاتل ہو, بے ایمان ہو, تم نے لوگوں کو مارا ہے. تم ایک چیز کا حساب دو گے انشاءاللہ, وہ وقت دور نہیں ہے. اچھا, فیٹف سے جو پاکستان کو گرے لسٹ سے نکالا جا رہا ہے, یہ سب کریڈٹ خود لے رہے ہیں, آپ کریڈٹ کس کو دیں گے؟ دیکھیں, یہ کوئی میرے خیال میں اتنی امپورٹنٹ بات نہیں ہے, اس لیے کہ یہ تو پوری دنیا کو پتہ ہے, روز روشن کی طرح یہاں ہے بات کہ جب یہ گئے 2018 میں تو یہ پاکستان جو ہے وہ بلیک لسٹ میں جانے لگا تھا, اور اس کے بعد تقریباً 3.5 سال کی محنت تھی پاکستان تحریک انصاف کی. ہمارے یہاں پہ جو عمران خان کا جو ویژن تھا اس کو امپلیمنٹ کیا گیا, اور اس کی 27 پہلے شرائط کو پورا کیا گیا. پارلیمنٹ میں یہ منہ والا بندر, بھی مجھے شکل اس کی یاد ہے, یوں کیا وہ کھڑا ہوا تھا جب فیٹف کے خلاف اس نے ووٹ دیا تھا, 190 ووٹ انہوں نے دیے تھے. چیخے چلائے تھے یہ کہ آئی ایم ایف کو یہ ملک بیچ رہے ہیں. فیٹف کی جب یہ قرارداد آئی تھی, جب پارلیمنٹ سے پاس کروائے گئے تھے, تو اس وقت تو یہ اس کے خلاف کھڑے ہوئے تھے. یہ کیسے کس منہ سے کہہ سکتے ہیں کہ کریڈٹ ہمارا ہے؟ یہ تو پوری قوم کو پتہ ہے کہ اس کا کریڈٹ جو ہے وہ عمران خان کے پاس. میرا آخری سوال یہ ہے, وجہ کیا تھی عمران خان کو ہٹانے کی؟ دیکھیں جی, وجہ یہ تھی عمران خان صاحب نے, میں تو چونکہ پولیٹیکل ورکر ہوں تو میں ہمیشہ سے یہ بات بڑے ببانگ دہل کہتا ہوں کہ جب بھی کوئی پاکستان کا حکمران خارجہ پالیسی کی طرف جائے گا تو اس کے اوپر یہ ہاتھ پڑے گا. میرے جیسے بندے کو تو یہ لگتا ہے کہ پاکستان کی آزاد خارجہ اور خود مختار پالیسیز کی وجہ سے جو عمران خان جس طرف جانا چاہ رہا تھا اس کی وجہ سے اس کو ہٹانے کی یہ سازش کی گئی, اور امریکہ نے اپنے یہ جو ایجنٹ یہاں پہ موجود تھے جنہیں اپنی جان کے لالے ہوئے پڑے ہوئے تھے, موقع دیکھتے ہوئے اپنا جو کہتے ہیں اہل و عیال, مال کھال اور جو یہ بچانے کے لیے انہوں نے یہ موقع دیکھا اور یہ آگے, اور انہوں نے آ کر عمران خان کو اتارا. عمران خان آزاد خود مختار خارجہ پالیسی کی بات کر رہا تھا, عمران خان کو اس وجہ سے اتارا گیا. عمران خان رشیا سے, چین سے, ایران سے بات کرنا چاہ رہا تھا, عمران خان کو اس لیے اتارا گیا. لیکن ایک بات یاد رکھیں, جو آپ نے عمران خان کو اتارا ہے, عمران خان کو اتارنے کے بعد آپ نے جو ظلم کی انتہا کی ہے, آپ نے جب یہ قوم, آپ نے سوچا تھا عمران خان نکلے گا قوم مٹھائیاں بانٹے گی, لیکن قوم جب دیوانہ وار باہر نکل آئی, قوم کی مائیں بہنیں بیٹیاں روتے ہوئے باہر نکل آئی کہ تم نے ہمارے احساسوں کے وزیر اعظم کو باہر نکال دیا ہے, تم نے ہمارے جذباتوں کے وزیر اعظم کو نکال دیا ہے, تم نے ہماری روح پہ چھا جانے والے قائد کو باہر نکال دیا ہے. جب یہ باہر نکلے اور تم نے ان کے اوپر ظلم و تشدد کیا, خاص کر کے اپنے اس 2 نمبر رانا ثناء اللہ کے ذریعے جو تم نے یہاں پہ ظلم کیا, میں تمہیں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ جو ظلم اور خون کی تاریخ ہے نا, اس کا بڑا دلچسپ قسم کا
ایک آپس میں بڑا کمپیریزن ہے. تمہیں بتا دینا چاہتا ہوں, ظلم پھر ظلم ہے, بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے, خون پھر خون ہے, ٹپکے گا تو جم جائے گا, خاک صحرا پہ جمے یا کف قاتل پہ جمے, خاک صحرا پہ جمے یا کف قاتل پہ جمے, فرق انصاف پہ یا پائے سلاسل پہ جمے, تیغ بیداد پہ یا لاشے بسمل پہ جمے, خون پھر خون ہے, ٹپکے گا تو جم جائے گا. ظلم کی بات ہی کیا, ظلم کی اوقات ہی کیا, ظلم تو ظلم ہے آغاز سے انجام تلک, خون پھر خون ہے, 100 شکلیں بدل سکتا ہے, ایسی شکلیں کہ مٹاؤ تو مٹ نہ سکے, ایسے شعلے کہ بجھاؤ تو بجھ نہ سکے, ایسے نعرے کہ دباؤ تو دب نہ سکے. اور یہ بھی پیغام دینا چاہتا ہوں, تم نے یہ ظلم کرنے کے بعد, یہ جبر کرنے کے بعد, یہاں پہ شیلنگ, آپ نے فائرنگ, آپ نے یہاں پہ لوگوں کو ایسے لگ رہا تھا جیسے فلسطین اور کشمیر کی عوام باہر نکل آئی ہے, جب آپ نے ان کے اوپر ظلم کیا اور ان کے خون کو دبانا چاہا. تم نے جس خون کو مقتل میں دبانا چاہا, آج وہ گلیوں اور بازار میں آ نکلا ہے. یہ بات یاد رکھنا, آپ کا بھی بڑا اہم رول تھا نیوٹرلز, آپ بھی اس یہ جو سازش تھی اس کو بچا سکتے تھے. ارشد شریف صاحب نے تو صرف یہ کہا نا کہ وہ کون تھا. میرا بھی ایک معصومانہ سا سوال ہے, مجھے یہ پچھلی بہت دفعہ کالز آئی آپ کے انٹرویوز میں, جب میں نے بات کی مجھے کالز آئی کہ تم فوج کے خلاف تو نہیں بولتے. خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں, فوج میرے ایمان کا حصہ ہے, فوج پاکستان کی سالمیت کا اہم جز ہے. فوج نہ ہو ہمارے ملک کی سالمیت کو خطرہ ہو جائے گا. اور میں یہ بھی یقین سے کہتا ہوں, میرا ایمان گواہی دیتا ہے کہ غزوہ ہند انشاءاللہ یہ فوج لڑے گی, امام مہدی کی نصرت یہ فوج کرے گی, اور ہمارے عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کھڑے ہو کر دجال کے خلاف یہی فوج لڑے گی. لیکن کیا ہمارا یہ حق نہیں ہے کہ ہم ہر ادارے میں چھپی ہوئی کالی بیڑوں کے اوپر بات کریں؟ ارشد شریف نے کہا وہ کون تھا. میں بھی پوچھنا چاہتا ہوں, تھوڑا پیچھے جانا چاہیے. 47 سے لے کر آج تک جو کچھ ہوتا رہا, جناب قائد اعظم محمد علی جناح کو زہر دیا گیا, ان کی گاڑی کو خراب کیا گیا, وہ کون تھا؟ جو قائد اعظم کو مرنے کے بعد لیاقت علی خان کو گولیوں سے چھلنی کیا گیا اس پاکستان میں, اور جب وہ چھلنی ہو گئے ان کو چھلنی کرنے والا کون تھا؟ میرا سوال ہے کہ یہاں جب ہماری 71 کی جنگ لڑی گئی, 65 کی جنگ لڑی گئی, ہمارے 90,000 فوجیوں کو یہاں پہ مویشیوں اور مال اور بکریوں کی طرح دھکیل کے انڈیا لے کے چلا گیا, اس کا ذمہ دار کون تھا؟ نشے میں دودھ وہ کون تھا جس نے ہمارا مشرقی پاکستان لکھ کے انڈیا کو دے دیا تھا؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں, ذرا پیچھے چلے جاؤ, میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس پاکستانی عوام کے حقوق پہ ڈاکہ ڈالنے والا اور اس پاکستان کے آئین کو توڑنے والا وہ کون تھا جس نے ذوالفقار علی بھٹو کو تختہ دار پہ لٹکایا؟ وہ کون تھا جس نے ایک وقت کے وزیر اعظم کو تختہ دار پہ لٹکایا؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں, میرا حق ہے, میں فوج سے محبت کرتا ہوں, لیکن میں اس سے بھی میں ارشد شریف صاحب آپ سے بھی کہنا چاہتا ہوں, ذرا یہ سوال بھی کیجئے گا نا کہ وہ کون تھا جس نے کئی بار منتخب حکومتوں کو گرایا؟ وہ کون تھا جس نے جا کے ہمارے یہاں پہ 90,000 فوج جب ہماری گرفتار ہو گئی, اس کے بعد پھر اس نے حکومت دی گئی اور ہمارے منتخب وزیر اعظم کو پھر اس نے گرایا؟ وہ کون تھا جس نے مسلم لیگ نون کو آگے لایا؟ وہ کون تھا جس نے نواز شریف کو یہاں پہ قائد بنایا؟ وہ کون تھا پھر قائد بنانے کے بعد دوبارہ اتارا؟ وہ کون تھا جس نے بینظیر بھٹو کو تختہ سے اتارا؟ وہ کون تھا جس نے پھر دوبارہ نواز شریف کو چڑھایا؟ وہ کون تھا جس نے پھر نواز شریف کو اتارا؟ وہ کون تھا جس نے لال مسجد میں ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کا خون بہایا؟ چراغ چہرے گلاب موسم اداس لمحوں میں کھو گئے, کرن رتوں میں جو جی رہے تھے وہ کپ اندھیروں میں کھو گئے, ان کو اندھیروں میں لے جانے والا کون تھا؟ نواب اکبر بگٹی کو بلوچستان میں قتل کرنے والا کون تھا؟ بلوچستان کے اندر آزادی کی جو تحریک چلی, بلوچستان کو الگ ملک ڈکلیئر کرنے کے لیے جو وہ نوجوان باہر نکلے, وہ کس کی کاروائیوں کے نتیجے میں ہوئے؟ وہ امریکہ کے کہنے کے اوپر ڈو مور کرنے والا کون تھا؟ وہ طالبان کے ساتھ امریکہ کے ساتھ مل کر افغانستان میں کاروائیاں کرنے والا کون تھا؟ جی سر, ہاں سر, اوکے سر, گڈ سر کہنے والا کون تھا؟ وہاں سے آگے چلتے آئیے, یہ 2008 میں جب پیپلز پارٹی کی حکومت آئی, اس کے بعد سید یوسف رضا گیلانی کو نیچے اتارنے والا کون تھا؟ اس کے بعد جب اگلی حکومت آئی پھر نواز شریف کو اتارنے والا کون تھا؟ پھر اس کے بعد عمران خان کی حکومت آئی تو ارشد شریف صاحب آپ نے سوال کر دیا. میں پوچھنا چاہتا ہوں, آج پھر تختہ کے اوپر بٹھانے والا, آج پھر اس شاہی خاندان کو واپس لانے والا کون ہے؟ یہ قوم جاننا چاہتی ہے. آپ کا بھی کام ہے نیوٹرلز, اپنی اس جو ادارے ہیں یہاں سے کالی بیڑ
बकरियां, ये जो बेड़े हैं, इनको निकालिए। खुदा की कसम आपने गज़वा हिंद लड़ना है, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जंग लड़ने के बराबर है। हम आपके साथ लड़ेंगे, आपके साथ जाएंगे। लेकिन आज हालत ये हो चुकी है, मेरे कितने दोस्त आर्मी में हैं, वो कहते हैं हम घर में जाते हैं, हमें अपनी बेटियां बेटे पूछते हैं कि न्यूट्रल बाबा कैसे हैं आप, न्यूट्रल भाई कैसे हैं आप। आज इस जगह पे फौज को लेके आने वाला कौन है? मेरा दिल दुखता है जब हमारे पाकिस्तान की फौज के ऊपर कोई बात करता है। क्यों करे कोई फौज के ऊपर बात? 8 लाख गरीबों के बेटे खून दे, वो अपनी जानें दें, और चंद लोग, चंद काली भेड़े इस अदारे को बदनाम कर दें। ये हमारे खून की कमाई है, हमारे पसीने की कमाई है। हमने अपने खून पसीना अपना बहाकर इस फौज का पेट भरा है ताकि ये दुश्मन के साथ लड़ सके। और ये फौज इस फौज के खुदा के लिए मैं हाथ जोड़ता हूं कि आप इस फौज का इमेज बहाल कर लीजिए, आप इस फौज का इमेज बचा लीजिए। DGI-SPR खड़े होके कहिए, खुदा के लिए नुमाइंदा मत बनिए, कहिए हमारा सियासत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, और उसके ऊपर अमल भी कीजिए। सरहदों की रखवाली कीजिए और सरहदों में आने वाले दुश्मन को नाकू चने चुभवाइए। खुदा के लिए कुर्सी पर नजर रखना छोड़ दीजिए। चौकीदार का काम चौकीदारी होता है, हुक्मरानी नहीं होता। अल्लाह ने आपको चौकीदारी के लिए चुना है, आप अपनी चौकीदारी कीजिए। हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपके लिए जाने देंगे।